बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तारीख़ इस्लाम में हमने ये सिलसिला जो शुरू किया हुआ है रुकनुद्दीन बैबरस की स्वान हयात का, सुल्तान रुकनुद्दीन बैबरस, तो उसमें हम बयान कर रहे थे कल मतीउद्दीन ने जब दीवार पर से छलांग लगाई तो वो किसी के हाथ में आ गया था। बरादर आसमान से टपके हो या किसी ने टपका डाला है जिसने उसे दीवार से फलांगते हुए उठा लिया था, वो उससे पूछ रहा है। इसका चेहरा लम्हा भर भी कश्तो जाफरान बन गया। मतीउद्दीन इसकी तरफ हैरत से देखता रह गया। इसके वहमो ख्याल में भी नहीं था कि मंगोल ऐसे नहीं हो सकते थे। ना टपका हूं ना ही टपकाया गया हूं, बस जरा उछल कूद की मशक कर रहा था। मतीउद्दीन ने बात बनाई, जरा ध्यान से ऐसी मशकें किया करो, आज तो मैंने संभाल लिया है, वरना किसी रोज अपनी पसलियां तड़वा बैठोगे। नौजवान ने मुस्कुरा कर कहा और दूसरे लम्हे इसने अपनी गिरफ्त ढीली कर दी। मतीउद्दीन इसके बाजों से के हल्के से निकलकर जमीन पर जा गिरा। कमर में हल्की सी चोट ने इसके मुंह का जायका खराब कर दिया था। तुम्हारा शुक्रिया, मतीउद्दीन मुंह बनाकर बोला। नौजवान ने हाथ आगे बढ़ाकर इसे उठाकर खड़ा कर दिया। मतीउद्दीन अपने कपड़ों पर लगी धूल झाड़ने लगा। तुम चेहरे से तो तुर्क लगते हो, नौजवान ने अंदाज लगाने की कोशिश की। उम्दा पहचान है, आपकी उम्दा पहचान है, तुम्हारी निगाह की दाद देना चाहिए, वरना अक्सर लोग मुझे अरब ख्याल करते हैं। वैसे तुम हो कौन? खदोकाल से तुम मंगोल दिखाई देते हो, मगर तुम्हारा चेहरा इसकी नफी करता है। मतीउद्दीन ने पूछा, मैं मंगोल ही हूं। सुना कि मेरी पैदाइश तुर्क इलाके में हुई थी। मेरी माँ इन दिनों हामला थी और मेरे बाप के साथ जंग पर निकली थी। गरिस्तान में या फिर इसके करीब ज्वार में मेरी पैदाइश हुई थी। लोगों का कहना था कि मुझ पर वो पानी अपने नक्श छोड़ गया। इसने मतीउद्दीन की नक्तशगी सुना डाली थी। तुम यहां क्या कर रहे थे? नौजवान ने यकदम चौंक कर पूछा। अचानक सवाल पर मतीउद्दीन गड़गड़ा सा गया और मैं समझ गया हूं कि क्या मामला है। इस नौजवान ने कुछ देर तक जवाब ना पाकर हंसते हुए कहा, क्या मतलब? मतीउद्दीन की जानिब से अब ऐसी हो रही थी जैसे वो रंगे हाथों पकड़ा गया हो। चंद लम्हे पहले की बेफिक्री काफूर हो चुकी थी। एक रंग इसके चेहरे पर आता और दूसरा जाता था। और इसका नाम क्या है? उसका नाम क्या है? नौजवान ने चाह कर पूछा। मतीउद्दीन को यूं लगा जैसे आज इसकी खरीद नहीं, गर्दन तो लाजमन उतर ही जाएगी। किसका? इस अंदाज में उसने पूछा। मेरा नाम तो मतीउद्दीन है। वो एक मंगोल के सामने घबरा गया था। मैंने तुम्हारा नाम नहीं पूछा, मगर तुम इतना घबरा क्यों रहे हो? तुम्हारी टांगे भी कांप रही हैं। मुझे नजर आ रहा है, मुझे दिखाई दे रहा है। नौजवान ने इसके सरापे पर गहरी निगाह डाली। नहीं तो मुसलमान हो इसीलिए अनाड़ीपन का मुजाहरा कर रहे हो। खैर, मुझसे खौफजदा होने की जरूरत नहीं। मेरा नाम बरकाई खान है। इसने ढाढ़स बंधाई। शायद तुम ठीक कहते हो कि तुमसे खौफजदा होने की जरूरत नहीं, तुम रवायती मंगोल नहीं दिखाई देते। मतीउद्दीन ने इसके लहजे से समझ चुका था वो खुद को आने वाली किसी मुसीबत से निपटने के लिए तैयार करने में मसरूफ था। लगता है अब तुम्हारी अज़ाइम जारजीत की तरफ बढ़ने लगे हैं। बरकाई खान ने इसकी निगाहों में मज़ाहमत की किरणें देख ली थी। मतीउद्दीन अब कदरे हैरत से इसकी सूरत देखने में मजबूर हो गया था। तुम क्या चीज हो? दिल की बात आंखों से पढ़ लेते हो। मतीउद्दीन उलझे हुए लहजे में बोला। तुम्हारी बात सुनकर मुझे बेहद खुशी हुई है कि तुमने मेरी साहलियत के अच्छे अल्फाज का इंतखाब किया। ये साहलियत जादवानी आसमान की बख्शी हुई है, जिस पर कभी कभार मैं खुद भी दंग रह जाता हूँ। क्या तुम मेरी साथ दोस्ती करना पसंद करोगे? बरकाई खान ने मुस्कुराते हुए पूछा। यकीनन, मतीउद्दीन ने इसकी पेशकश का खैर मुकद्दम किया। मुझे तुम्हारी दोस्ती पर नाज होगा कि मैं एक नगाह शनास रफीक के साथ जिंदगी का आइंदा पल भी बीत सकूंगा।
برکائی خان نے اس کی جانب اپنا ہاتھ بڑھا دیا۔ متی الدین نے اس ہاتھ کو پکڑ کر اسے اپنی جانب کھینچ کر اسے اپنے گلے لگا لیا۔ دونوں کی اچانک ملاقات نے انہیں گہری دوستی کے بندھن میں باندھ دیا، ایک ایسی دوستی جس میں آئندہ آنے والے برسوں میں کئی لازوال موڑ پہنا تھے۔ اب تو اس کا نام بتا دو، برکائی خان نے منہ بسور کر کہا، جس پر متی الدین نے زوردار کہکا لگایا اور پھر وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ چھیڑ خانی کرتے ہوئے وہاں سے آگے بڑھ گئے تھے۔ تو دوستو اب آتے ہیں 636 ہجری کے آخر میں فاطمہ کا ماموں زاد جمال الدین المراہی اسے ملنے دمشق چلا آیا تھا۔ وہ سلطان مصر سیف الدین ابو بکر ایوبی الملک عادل ثانی کے دربار میں ایک معزز عہدے پر فائز تھا۔ سلطان الملک عادل ثانی اسے سلطان عبد الملک عادل ثانی اپنے باپ الملک القاہل کے وفات کے بعد 635 ہجری میں سلطان مصر بنا تھا۔ اس کی عمر ابھی 13 برس کی ہی تھی، جوانی میں تھا، ابھی پوری بھری جوانی بھی نہیں تھی، بچپنا اور جوانی کے درمیان کہ اسے سلطان مصر بنا دیا گیا تھا۔ یہ سلطان صلاح الدین ایوبی کے بھائی الملک عادل اول کا پوتا تھا اور باری امور سے اسے کوئی شدت نہیں تھی۔ وہ سارا دن مختلف انواع کی تفریحوں میں مغرور رہا کرتا تھا اور امور سلطنت اطابق اور بادی عہدیدار اور عمرہ سنبھالتے تھے۔ حکومتی جمال الدین الرجی بھی انہی خاص عہدیداروں میں سے ایک تھا۔ وہ دمشق کے سلطان الملک الصالح اسماعیل ایوبی سے ملنے آیا ہوا تھا۔ سفارت سے فراغت پا کر اس کا دل فاطمہ سے ملنے کو چاہا تو وہ اس کے گھر چلا آیا۔ فاطمہ اس کی غیر متوقع آمد سے جہاں متحیر ہوئی وہیں اسے بےحد خوشی بھی ہوئی تھی۔ سارا دن پرانی یادوں اور قصوں کے نظر ہو گیا۔ اچانک جمال الدین الرحی نے علی بن ورقہ کے بارے میں پوچھ لیا۔ علی بن ورقہ کے بارے میں پوچھ لیا تو فاطمہ نے اس کا حسن سلوک بیان کرنا شروع کر دیا۔ محمود بیبرس بھی اسی اثناء میں وہاں پہنچ گیا تھا۔ فاطمہ نے جب اپنا قصہ ختم کیا تو محمود بیبرس نے علی بن ورقہ کو اپنا آقا بند کرداری کی داستان اس کے سامنے گوش گزار کر دی۔ جمال الدین اپنی پھپھی زاد بھائی علی بن ورقہ کی ناشائستہ حرکات پر بڑا مفہوم ہوا۔ فاطمہ نے اپنے بھائی کی ناپسندیدہ حرکات پر تعصب کا اظہار تو کیا تھا۔ جمال الدین المرائی محمود بیبرس میں خاصی دلچسپی لے رہا تھا۔ جب اسے یہ معلوم ہوا کہ محمود بڑی مہارت سے مصری عربی زبان میں بھی بات کر سکتا تو اس نے فرمائش کی کہ وہ اس کے ساتھ مصری زبان میں بات کرے۔ جب محمود کو یہ کہا گیا کہ مصری زبان میں بات کرے تو وہ دھنگ رہ گیا کہ اس نے محمود بیبرس نے بات چیت شروع کی تو وہ دھنگ رہ گیا تھا کہ اس کے لہجے میں ذرا بھی اجنبیت موجود نہیں ہے۔ وہ اس کی خوبی سے متاثر ہونے بغیر نہ رہ سکا۔ باتوں باتوں میں مغرب کی نماز کا وقت ہو گیا۔ فاطمہ کا شوہر ابو مسعود بھی اپنے کام سے واپس لوٹ آیا تھا۔ محمود بیبرس نماز کے لیے وہاں سے اٹھ گیا۔ فاطمہ ان دونوں کے لیے کھانے کا انتظام میں مصروف ہوگی۔ ابو مسعود اور جمال الدین میں حکومتی امور میں بات چیت ہوتی رہی۔ تو دوستو اس کے ساتھ ہم اجازت چاہتے ہیں اور یہیں سے کل ہم انشاءاللہ تعالی اگلی قسط نمبر 19 میں آپ کو خوش آمدید بول کر بیان کریں۔